बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम सुनते कानों और देखती आंखों को मियां मोहम्मद ज़ुबैर का सलाम। मेरे ऑनरेबल व्यूअर्स, अगर आप लोग बात को तसल्ली से सुन लें, समझ लें, तो इसमें आपका ही फ़ायदा है। मुझे ना तो चैनल सब्सक्राइब करवाने की किसी किस्म की कोई जल्दी है, ना मैंने ये चैनल कोई पैसा कमाने के लिए बनाया है। जितनी वीडियोज़ इस पे मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो आपकी खिदमत के लिए, आपके फ़ायदे के लिए ही मौजूद है। और अगर आप इसके लिए चंद मिनट अपने निकाल लेते हैं तो इसका फ़ायदा आपको है। इससे आपका वक्त बच सकता है, आपका हज़ारों रुपया बच सकता है, आपके किसी दोस्त, अजीज़, रिश्तेदार को इसका फ़ायदा हो सकता है। मैंने 3 साढ़े 3 साल पहले इस चैनल को शुरू किया और जो है वो नज़र बद से हमने स्टार्ट लिया। उसके ऊपर हमने पूरी डिटेल से बात की और उसके मुतालिक 2 या 3 वीडियोज़ उसके मुतालिक अपलोड हैं। उसके बाद बाकी कुछ अमलियात और वज़ाइफ जो है वो अपने चैनल के ऊपर दिए, और जो चीज़ भी अपलोड की, जो चीज़ भी आप लोगों के सामने जो है वो लेके आया, वो पूरी ईमानदारी और खलूस के साथ लेके आया। और वो इसीलिए लेके आया कि आपको मेरे पास ना आना पड़े, आपको किसी के पास ना जाना पड़े। अपने मसाइल को लेकर आप आमिलों के पीछे फिरें, अपना वक्त और अपना पैसा बर्बाद ना करें। उसके बाद वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ मौज़ूआत के ऊपर बात होती रही। आयतल कुर्सी के हवाले से, आयतल कुर्सी पढ़ के दम किस तरह से करना चाहिए, जो लोग जादू या जिन्नात की वजह से परेशान हैं, इनका शिकार हो जाते हैं, वो आयतल कुर्सी को किस तरह से पढ़ें, और आयतल कुर्सी पढ़ के दम करने का सही तरीका क्या है, आयतल कुर्सी के साथ हिसार करने का सही तरीका क्या है, आयतल कुर्सी के साथ जो है वो घर का हिसार किस तरह से किया जाए वो भी बताया। पावरफुल हिसार करने के जो आसान अमलियात हैं वो हमारे चैनल पे मौजूद है। नज़र बद के बाद दूसरा जो मौजू है जो इंतहाई अहम है, उसके ऊपर कोई बात नहीं करता, हमने उसके ऊपर भी वीडियो बनाई, वो है ज़ुबान बद। उसके असरात क्या हैं, उसके असरात से किस तरह महफूज रहा जाए, वो भी आपको बताया। उस जहर के हवाले से हमने अपने चैनल के ऊपर बताया जो हर घर में तकरीबन इस्तेमाल होता है और नहीं होना चाहिए, और उसके हर घर में इस्तेमाल होने की वजह से बहुत सारी बीमारियां, बहुत सारी तकलीफ़ें आती हैं। खुदा न खास्ता बहुत सारे लोगों की अचानक मौत भी होती है। सदका देने का एक मुकम्मल पैटर्न होता है जो किसी आलिम, किसी मौलवी, किसी मुफ्ती, किसी आमिल, किसी पीर की किताब में आपको नहीं मिलेगा। मेरी 6-7 वीडियोस उसके ऊपर भी मौजूद है। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह जिस मौजू के ऊपर बात की, मैंने पूरी ईमानदारी से बात की और अपने मौजू को पूरी तरह खोला और खोलने की कोशिश की, बगैर इस बात की परवाह किए कि मेरे ऊपर कितनी तनकीद होती है। बहुत सारे लोगों का ये एतराज़ कि वीडियोस बहुत लंबी हो जाती हैं, आप बात लंबी करते हैं, लेकिन मैंने अपने मौजू को खोला और मौजू को खोल के बयान करने का, आपको समझाने का सिर्फ और सिर्फ एक ही मकसद था कि आप लोगों को ठोकरें ना खानी पड़े, आप लोगों को मेरे पास ना आना पड़े, आप लोगों को जो है वो भारी रकमें, आप लोगों को जैज़ कैश ईज़ी पैसा पे आमिलों को ना भिजवानी पड़े, आपको जाके वहाँ पे अपने मसाइल का रोना ना रोना पड़े। आप बाइज़्ज़त तरीके से अपने घर बैठे जिस वीडियो में आपके मसले का हल है, आप उसको पूरे तरीके से गौर से देखें, सुने, समझें और अपना मसला हल करें। ज़्यादा नहीं तो कम अज़ कम 50-60% लोगों के मसाइल इस तरह से हल हो सकते हैं। लेकिन
लोग जब राबता करते हैं तो उसके बाद वही चीज़ें जो मैं आज से दो साल पहले वीडियोस में दे चुका हूँ, उनके ऊपर बार बार और छोटे छोटे सवाल, ये कैसे है, वो कैसे है, ये क्या करना है, अब वीडियो को छोड़ें जी, आप हमारा काम करें। तो भाई जो चीज़ें आई हैं, जो जो चीज़ें वीडियोस की सूरत में आई हैं, वो आप लोगों के लिए आई हैं और आप लोगों के फ़ायदे के लिए आई हैं। मैंने वक्तन फ़वक्तन अपने नाबीना कम्युनिटी के मसाइल के ऊपर भी बात की, ताकि शायद जो है उससे कहीं ना कहीं कोई फ़ायदा हो जाए, जो हमारे लोग बेदार नहीं हैं वो बेदार हो सके, या फिर जो साइटेड कम्युनिटी है उनमें से जो बेज़मीर लोग हैं उनके ज़मीर जाग सकें, जो डिसेबल लोगों के माँ बाप होते हैं, बहन भाई होते हैं, उनके अंदर कोई बेदारी, कोई शर्म हो या कोई गैरत पैदा की जा सके। अब बात आज करने का सिर्फ और सिर्फ ये मकसद है कि आप जब भी किसी मसले के लिए राबता करते हैं, पहले उस मसले से मुतल्लिक देखें कि मेरी वीडियो मौजूद है कि नहीं है, और अगर वीडियो मौजूद है तो उसमें इंशाअल्लाह ताला जो चीज़ दी है, जो अमल दिया है, जो तरीक़ाकार दिया है, वो पूरी ईमानदारी से दिया है, उसके ऊपर अमल करें। अगर उसमें किसी चीज़ की समझ नहीं आती, फिर आप मेरे से पूछें। मैंने कभी किसी से, ऐसा कभी भी नहीं हुआ कि मैंने कोई वीडियो अपलोड की हो और उसके अंदर से कोई सवाल करे और मैंने उससे कोई फ़ीस मांगी हो, मैंने उससे कोई चार्ज किया हो। इस तरह तो कभी नहीं होता। शर्त ये कि आपने बात को पूरी तरह सुना हो। आप लोग आधी बात सुनते हैं, वीडियो को स्किप करते हैं, फिर उसके बाद आप राब्ता करके पूछना शुरू कर दें। तो मैं किसी वक्त ऑफिस में हूँ, किसी वक्त रोड पे हूँ, और आप कौन सा क्लिप उठा के मेरे ऊपर सवाल कर दें, ये कितनी तस्बीहें पढ़नी हैं, तो मैं फिल फोर तो शायद उसका जवाब नहीं दे सकूँगा। इसलिए बड़ी मेहरबानी होगी कि बात को पूरी तरह सुन लिया करें, बात को पूरी तरह से समझ लिया करें, और उसके बाद जो मैंने वीडियो में नहीं बताया, जो मैंने एक्सप्लेन नहीं किया, उसके ऊपर सवाल करें अगर करने की ज़रूरत पेश आती है। और आप कहते हैं कि जी वीडियोस को छोड़ें, तो फिर आप लोगों की ये भी तलब है कि जो है वो हमारा इलाज भी हो, फ्री ऑफ कॉस्ट हो। एक MBBS डॉक्टर 5 मिनट भी नहीं लगते उसको, या कोई भी जो स्पेशलिस्ट है, जो प्रोफेसर है किसी भी चीज़ में जिसका स्पेशलाइजेशन है, वो 5 मिनट नुस्खा लिखने में नहीं लगाता और 5,000 रुपया फीस लेता है, और कोई बंदा उसके ऊपर एतराज़ नहीं करता। कोई बंदा फ़ायदा ना होने की बिना पे भी उस पे एतराज़ कभी भी नहीं करता। मेरा सवाल ये है, मैं फेक आमिलों को सपोर्ट नहीं कर रहा, लेकिन मेरा सवाल ये है कि हमारी मेहनत उससे ज़्यादा है। हमने बैठ के 2-2 घंटे आपके लिए बैठना है, अपने फैमिली के टाइम में से आप लोगों के लिए टाइम निकालना है, फिर हमने जो है वो हर चीज़ को देखना है, हर चीज़ का हमने जवाब भी देना है। तो डॉक्टर के फीस मांगने पे किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है, फ़ायदा हो ना हो डॉक्टर चुप करके बदल लेंगे। तो अगर डॉक्टर फीस लेता है, डॉक्टर फीस ले सकता है, उसने पढ़ा है, उसने डिग्रियां हासिल की हैं, उसका तजर्बा है, उसकी मेहनत है, वो उस चीज़ के पैसे ले रहा है। तो अगर डॉक्टर के ऊपर कोई एतराज़ नहीं है तो फिर हम भी, मेरा ख्याल है कि किसी तरह से काबिले एतराज़ नहीं है। और फ्री इलाज करवाने का जिसको शौक है, जिसको ज़रूरत है, वो वीडियोस के अंदर से अपना इलाज ढूंढे, उसको मिल जाता है वो करे, उसके ऊपर अमल करे। लेकिन जब आप लोग वीडियोस में एक चीज़ होने के बावजूद, एक चीज़ का हल चैनल के ऊपर होने के बावजूद, जब उसके बाद भी आप लोग टाइम लेंगे, तो अपने किसी की मजबूरी को मैं कैश नहीं करवाता।
میں مسئلہ دیکھتا ہوں, میں بندے کو دیکھتا ہوں, بندے کے حالات کو دیکھتا ہوں, پھر میں اس کے مطابق, اور وہ اخراجات لیے جاتے ہیں جو استعمال ہوتے ہیں. اس کے علاوہ اگر میں کوئی چارج کرتا ہوں تو اگر ڈاکٹر کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہے تو پھر میں سمجھتا ہوں میرے اوپر بھی کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں بنتا. ڈاکٹر کا ریئیکشن صرف مریض کے لیے تکلیف دہ ہوتا ہے. ہمارے کام میں اگر کوئی غلطی ہو جائے تو اس کا ریئیکشن سب سے پہلے ہمارے اوپر آتا ہے. ہماری اپنی فیملی افیکٹ ہو سکتی ہے, ہمارے اپنے بچے افیکٹ ہو سکتے ہیں. ہمارا کام ایک ڈاکٹر سے بہت زیادہ رسکی ہے, اور یہ خالی میرا نہیں, ہر وہ عامل جو اپنا کام ایمانداری سے کرتا ہے, جو اپنا کام خلوص نیت سے کرتا ہے, جو آپ کا پیسہ اپنی جیب میں نہیں ڈالتا, پیسہ لگاتا بھی ہے, تو پھر اس کا یہ رائٹ ہے, اس کا اپنے وقت کی فیس لینا بھی رائٹ ہے. اور یہ جو لوگ کہتے ہیں جی پیسے والوں کے پاس شفا نہیں ہوتی, جو پیسے لیتے ہیں ان سے شفا نہیں ملتی, تو جناب یہ بات ان لوگوں کے اوپر بالکل فٹ ہے جو صرف پیسے کے لیے کام کرتے ہیں, جو لوگ پیسہ کھانے کے لیے کام کرتے ہیں, اور جو لوگ اخراجات کرتے ہیں, جو لوگ پیسہ لگاتے ہیں, اور جو اپنے ٹائم کی فیس کہہ کے لے رہا ہے, اس کا کام یہ بھی ہے کہ وہ آپ کا کام ایمانداری سے کرے. اور پھر اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر آپ ان کو چھوڑ کے ہمارے پاس آتے کس لیے؟ لہذا میں نے کبھی جنات کے نام پہ اپنے گھر کا راشن نہیں ڈالا, میں نے کبھی جنات کی کڑھائیوں کے نام پہ اپنے گھر کی کڑھائی سیدھی نہیں کی. اللہ کا شکر ہے, اللہ کا فضل ہے, کسی کو وضاحتیں, کسی کو صفائیاں دینے کی ضرورت نہیں ہے. گھر کی دال روٹی کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک بڑا اچھا ذریعہ دیا ہے, اللہ تعالیٰ نے ایک باعزت روزگار دیا ہے. لیکن یہاں سے ہمارے جو بھی اخراجات ہوتے ہیں, جو بھی ہم لیتے ہیں, میں ضروری نہیں سمجھتا اس کی وضاحت دینا, لیکن وہ بھی کسی ریزنیبل جگہ پہ جو ہے وہ استعمال ہوتے ہیں. بہت ساری ڈیزرونگ فیملیاں ہیں میرے ساتھ اٹیچ, اگر کچھ لوگوں سے لیا جاتا ہے تو ضرورت اور حالات کے مطابق کہیں پہ دینا بھی پڑتا ہے, تو وہ پیسہ ان کے لیے خرچ ہوتا ہے. لہٰذا ایسے دوست بہن بھائی کال کرتے ہیں جن کا رویہ انتہائی غیر مناسب ہوتا ہے, اور جی ہمیں ابھی رپلائی کریں, ہمیں ابھی جواب دیں. اور دوسری چیز, میں امریکہ سے بات کروں, میں بڑے ادب سے یہ بتانا چاہتا ہوں, کوئی امریکہ سے بات کرے, کوئی وزیر اعظم ہو, کوئی پریزیڈنٹ ہو, کوئی کسی بریگیڈیئر جنرل کرنل کا بیٹا ہو, میری ذات کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. میرے پاس جب آپ علاج کے لیے آئے ہیں تو آپ کی حیثیت صرف ایک پیشنٹ کی ہے. آپ اپنے شعبے میں, اپنی جگہ پہ, اللہ تعالیٰ آپ کی عزت میں, آپ کے مقام و مرتبے میں اضافہ کرے. اگر آپ اپنا کام ایمانداری سے کر رہے ہیں, آپ ڈاکٹر ہوں گے, آپ پروفیسر ہوں گے, آپ گریڈ 22 کے آفیسر ہوں گے, یا آپ بہت بڑے تاجر ہوں گے, آپ بزنس مین ہوں گے, آپ اپنے گھر میں ہوں گے. جب آپ میرے پاس علاج کے لیے آئے ہیں تو آپ صرف میرے ایک پیشنٹ ہیں, اس کے علاوہ آپ کچھ نہیں ہیں میری نظر میں. اور مجھے اس چیز کا کوئی پریشر نہیں ہے کہ آپ امریکہ سے ہیں, آپ کس کے بیٹے ہیں, آپ کس کے ریفرنس سے ہیں, یا آپ کون ہیں, یا آپ کے نیچے کتنے لاکھ یا کتنے کروڑ کی گاڑی ہے. مجھے اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا. علاج جب کروانا ہوتا ہے تو ڈاکٹر کی یا علاج کرنے والے کی معالج کی مرضی ہوتی ہے کہ اس نے کس کرائیٹیریا سے اور کس طرح سے علاج کرنا ہے. آپ کو وہ چیزیں سمجھ میں آتی ہیں تو آپ علاج کروائیں, آپ کو وہ چیزیں سمجھ نہیں آتی تو آپ کسی اور کے پاس چلے جائیں. جو ہے وہ اس طرح سے رابطہ کرنا, ہمیں ابھی رپلائی بھی کریں, ہمیں ابھی فوراً بتائیں, اور فوراً پوچھنا بھی, اور پھر اگر ان سے کوئی بات کی جائے, پھر اپنے وقت کی اگر فیس مانگی جائے, جو کہ ہمارا رائٹ بنتا ہے, جو ہمارا حق ہے. ایک ڈاکٹر, ایک پروفیسر, ایک اسپیشلسٹ سے زیادہ محنت ہم اپنے کام میں کرتے ہیں, تو پھر لینا, اپنے وقت کی فیس لینا ہمارا حق بنتا ہے. تو پھر اس کے اوپر فوراً سے پہلے جو ہے وہ پہلے اگلے بندے کا سر کھانا کہ مجھے فوراً سے پہلے رپلائی کرو, اور جب یہ بات آئے تو پھر فوراً سے پہلے بھاگ جانا, خاموش ہو کے بیٹھ جانا. تو پھر بہتر یہ ہے
کہ پہلے اپنے مسئلوں کا حل چینل سے ڈھونڈ لیا کریں، اپنے مسئلوں کا حل دیکھ لیا کریں. اگر آپ کو ویڈیوز سے ملتا ہے تو انشاءاللہ جو آپ کریں گے اس کا آپ کو نقصان نہیں ہوگا، پھر اس کے اوپر عمل کریں. وہاں سے مسئلہ حل نہیں ہوتا تو پھر ہمارے پاس آئیں. میں جس طرح وہ کتابوں میں پیروں کی، بزرگوں کی کہانیاں لکھی جاتی ہیں، میں اپنے آپ کو میں طالب علم سمجھتا ہوں، اور میں یہ تو نہیں کہتا کہ میں بڑا کوئی کرتب کرنے والا ہوں تو میں جو ہے وہ انگلی اٹھا کے سونا پیدا کر لیتا ہوں. میں بھی انسان ہوں، میری بھی فیملی ہے، میرے ساتھ جڑی ہوئی بہت ساری فیملیاں ہیں. تو اس لیے فیس ہوتی ہے، اپنے وقت کی جو فیس ہوتی ہے وہ کہہ کے لی جاتی ہے، اور جو چیزوں کے اخراجات ہوتے ہیں وہ بھی کہہ کے لیے جاتے ہیں. آپ نہیں کرنا چاہتے تو ان مسائل کا حل پہلے ویڈیوز میں دیکھ لیں، آپ کو مل جاتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. فری علاج کروانے کا یہی طریقہ ہے. اور یہ جو 400 سے زیادہ ویڈیوز بنی ہیں یہ اسی لیے بنی ہے، یہ مغز ماری اسی لیے ہوئی ہے کہ آپ لوگوں کو نہ آنا پڑے میرے پاس، آپ لوگوں کو رابطہ نہ کرنا پڑے، آپ لوگوں کو پیسہ خرچ نہ کرنا پڑے. لیکن جب آپ ویڈیو دیکھ رہے ہوتے ہیں اس وقت تو آپ کو اتنی جلدی ہوتی ہے کہ جیسے وزیر اعظم سے زیادہ ایمرجنسی آپ کو ہے، آپ نے جا کے میٹنگ اگلی اٹینڈ کرنی ہے. وہ الگ بات ہے کہ ویڈیو کے بعد آگے جا کے بعد آپ نے کوئی سننا میوزک ہو، سننے آپ نے گانے ہوں، یا مزید ٹک ٹاک کہیں دیکھنی ہو تو وہ دیکھنے کا آپ کے پاس وقت نہیں ہوتا. تو پھر اسی طرح سے ہمارے پاس بھی وقت نہیں ہوتا. اور کسی فائنینشلی پرپس کے لیے یہ چینل نہیں بنایا، یہ چینل اسی لیے بنایا کہ آپ لوگوں کو فائدہ ہو سکے، آپ لوگوں کا جتنا علاج معالجہ فری ہو سکتا ہے وہ ہو سکے. اب آپ لوگ اگر اس سے فائدہ نہ اٹھائیں، آپ لوگ چینل کو چھوڑ کے فوراً اگر بھاگیں گے، ادھر آئیں گے، تو پھر ظاہر ہے پیسہ آپ سے لیا جائے گا، اپنے وقت کی بھی جو ہے وہ چارج کیا جائے گا، اپنے وقت کی بھی اجرت لی جائے گی، اور جو چیزوں کے اخراجات ہوں گے وہ بھی لیے جائیں گے. پھر اس کے اوپر کسی کو چیخے مارنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں بنتا. فری علاج کروانا چاہتے ہیں، وقت نکال کے بیٹھیں، تحمل سے چینل پہ دیکھیں، جو آپ کا مسئلہ ہے اس کے مطابق اگر کوئی حل موجود ہے تو پھر ہم سے اس کے متعلق جو آپ کو سمجھ نہیں آتی پوری بات سننے کے بعد وہ پوچھیں. اگر آپ وہ حل نہیں کر سکتے تو پھر اس کا آلٹرنیٹ پوچھیں. ادروائز آپ اگر ڈائریکٹ آئیں گے تو اس کے اوپر سیدھی اور صاف بات ہے چارج کیا جائے گا، اور اس میں کوئی شرم والی بات نہیں ہے. الحمدللہ میں ان لوگوں سے بہت بہتر ہوں جو زکاتوں خیراتوں کے نام پہ ڈونیشن لوگوں کے نام پہ مانگتے ہیں اور اپنی پاکٹ میں ڈالتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے مجھے ان لوگوں سے بہت بہتر رکھا ہے جو کسی کی مجبوریاں کیش نہیں کرواتے. ہم لوگ کھلی کتاب کی طرح، ہم تو صاف ہیں، ہم تو جو لیتے ہیں جہاں سے آتا ہے جہاں پہ آتا ہے وہ سارا کچھ اللہ کے فضل سے اوپن پڑا ہے. ٹھیک ہے، چینل کو بنے تو 3 ساڑھے 3 سال ہوئے ہیں. یہ خدمت کا سلسلہ الحمدللہ پچھلے 20 سال سے جاری ہے. جس کو سمجھ آئے اور جتنی سمجھ آئے وہ یا تو اس سے آگے کی سمجھ لینے کے لیے کسی سمجھدار سے رابطہ کر لے، نہیں تو پھر اس کے مطابق آپ کریں، فائدہ ہوگا تو انشاءاللہ آپ کو خود پتہ چلے گا. لیکن یہ ویڈیو صرف پبلسٹی کے لیے نہیں ہے، ان میں آپ کے مسائل کا حل موجود ہوتا ہے. اگر ٹھنڈے دل سے اور وقت نکال کے دیکھ سن سمجھ لیا کریں تو شاید آپ کو نہ آنا پڑے. لیکن جب آپ آئیں گے تو پھر یہ پڑھی لکھی سی بات ہے کہ اپنے وقت کے مطابق پھر چارج کیا جائے گا. اس کے اوپر بعد میں کسی کا کوئی اعتراض کرنا نہیں بنتا، اور کوئی ٹینشن نہیں ہے کہ آپ کتنے زیادہ امیر زادے ہیں، آپ کہاں سے ہیں کہاں سے نہیں، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. مجھے اس چینل سے کوئی ذاتی فائدہ نہیں ہے، یہ چلے گا تو لوگوں کی خدمت کے لیے ہے، اس پہ کوئی بھی نہ رہے تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن اپنے طریقے اور اپنے معیار سے گر کے میں نہ کام کرتا ہوں اور نہ میں کر سکتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے اور بھی کچھ ڈیوٹیاں لگائی ہیں، وہ بھی نبھانی ہوتی ہیں، ان کو بھی پورا کرنا ہے. لیکن الحمدللہ کسی کے ساتھ جھوٹ بول کے، کسی کی جیب کاٹ کے، کسی کو
तकलीफ़ में मिर्च मसाले डाल के उसको और बढ़ा चढ़ा के बयान करके हम अल्लाह का शुक्र ये काम नहीं करते और ना अल्लाह ताला करवाए। तो ज़्यादा लोगों के साथ मसला ये होता है कि जब वो राब्ता करते हैं, मैं उनको कोई ना कोई लिंक भेजता हूँ कि भाई वीडियो देख ले। नहीं, अब आप राब्ते में ना, आप वीडियो की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये आप लोगों का इंतहाई नेगेटिव बिहेव है। तो फिर अगर मैं राब्ते में हूँ तो फिर मेरी फ़ीस पे करो। अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। अल्लाह ताला ने एक चीज़ अगर मुझे दी है और मैं अगर उसका सही और मुनासिब इस्तेमाल करता हूँ, और अगर वो पैसा जो है वो किसी और ज़रूरतमंद के भी काम आता है, तो मैं क्यों नहीं लूँगा भाई। वो अगर काबिल एतराज़ है, वो पैसा अगर नहीं लेना चाहिए तो जाएं पहले डॉक्टर प्रोफेसर, और जो आपको हज़ारों रुपया लेके और वही पैनाडोल और वगैरह वगैरह आपको लिख के दे देता, पहले तो पर्ची उसके मुंह पे मारा करो ना फिर, और उससे कहो कि ये तो वही पुरानी चीज़ें हैं, ये तो मेडिकल स्टोर से भी मिल जानी थी, तुमने फीस की किस चीज़ की ली है। तो अगर उसके साथ ये करने की जरूरत नहीं रखते तो फिर हमारा भी काबिल एतराज़ नहीं है। सीधी और साफ बात है, हर एंगल से, हर तरीके, हर एतबार से हमारा राइट बनता है। हमारी मेहनत अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ज़्यादा है, इसलिए ये लेने में मैं कोई मज़ायका नहीं समझता। हाँ, अगर मैं वो किसी की मजबूरी को कैश करवा के लूँ तो ज़्यादती है, किसी का मसला ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के बताऊँ पैसे लेने के लिए, तो वो ज़्यादती है, और ये अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कभी किसी के साथ किया नहीं है। और दूसरा, कुछ लोगों को बहुत शौक़ है जी वो बहुत सारी इस्लामिक वीडियो सेंड करने का, तो बड़ी माजरत से, बड़े अदब से, बड़े एहतराम से मुझे इस तरह की वीडियोस ना सेंड किया करें। मौलवी, मुफ्ती, आलिम 90% चीज़ों में झूठ बोलते हैं, 90% जो है वो गलत हदीसें बयान की जाती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कुरान को, तफसीर को, हदीस को, फ़िक़्ह को, उसके अलावा दूसरे मज़ाहिब की जो कुतब है, अल्हम्दुलिल्लाह इनका तालिब इल्म हूँ, इसलिए मुझे इन चीज़ों का पता है, इन चीज़ों की आगाही है। तो मैं ये मौलवियों की मंजन बेचने वाली पॉलिसी में नहीं आ सकता, इसलिए मेरा वक़्त इस तरह की चीज़ें सेंड करके ज़ाया ना किया करें। बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।